अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन मोहतरम, हम आप सबको नॉलेज टीवी में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, इस वीडियो में है बहुत ही दिलचस्प मालूमात, तो वीडियो को शुरू करते हैं। क्या आपको मालूम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात को किस चीज से पैदा किया है? जवाब, जिन्नात को अल्लाह तबारक व तआला ने आग से पैदा किया है। और अगला सवाल है, वो कौन सी ऐसी मशहूर मस्जिद है जिसमें साल में सिर्फ एक बार अजान होती है? जवाब, मस्जिद नमरा में साल में एक बार अजान होती है। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि किस खलीफा को जुन्नूरैन कहा जाता है और उसका मतलब क्या है? जवाब, हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु को, और उसका मतलब है दो नूर वाला, क्योंकि आपकी शादी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो साहिबजादियों से हुई इसलिए। और अगला सवाल है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हवा अलैहिस्सलाम का मिलाप किस मकाम पर हुआ था? जवाब, अरफात के मकाम पर आपका मिलाप हुआ था। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकीका किस उम्र मुबारक में किया गया था? जवाब, जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7 दिन के थे तब। और अगला सवाल है, वो कौन सी ऐसी मखलूक है जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने शोले यानी आग से पैदा किया है? जवाब, जिन्नात को अल्लाह तबारक व तआला ने शोले से पैदा किया है। और अगला सवाल है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंखों में सुरमा किस वक्त और कितना लगाया करते थे? जवाब, रात को सोने से पहले 3-3 सलाइयां दोनों आंखों में। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा के किस मोहल्ला में रहते थे? जवाब, आप मक्का मुकर्रमा के मोहल्ला सोकुल लैल में रहते थे। और अगला सवाल है, कुरान मजीद की वो कौन सी सूरह मुबारका है जो सबसे पहले मुकम्मल तौर पर नाजिल हुई? जवाब, सूरह फातिहा सबसे पहले मुकम्मल तौर पर नाजिल हुई। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि क़यामत का दिन दुनिया के कितने सालों के बराबर होगा? जवाब, क़यामत का एक दिन दुनिया के 50,000 सालों के बराबर होगा। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि वो कौन सी फर्ज नमाज है कि जिसका पढ़ना फर्ज नहीं? जवाब, कोई भी फर्ज नमाज जो नशा की हालत में पढ़ी जाए। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि वो कौन सा ऐसा पत्थर है जिसको खास तौर पर जन्नत से लाया गया है? जवाब, हुजरा अस्वद पत्थर को जन्नत से लाया गया है। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि सबसे पहले किसने किसको सलाम किया? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले फरिश्तों को सलाम किया। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि वो कौन सी ऐसी मस्जिद है जो जिन्नात ने बनाई है? जवाब, उस मस्जिद का नाम मस्जिद अक्सा है। और अगला सवाल है, क्या आप बता सकते हैं कि वो कौन सा ऐसा शख्स है कि जिसने सबसे पहले ताज पहना?
جواب: نمرود نے سب سے پہلے تاج پہنا۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ قیامت کے دن پل صراط کی سواری کیا چیز بنے گی؟ جواب: قربانی کا جانور قربانی کرنے والے کے لیے پل صراط کی سواری بنے گا۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہادت کس حالت میں ہوئی؟ جواب: قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرتے ہوئے آپ نے شہادت پائی۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسندیدہ شاعر کون تھے؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسندیدہ شاعر حضرت حسان رضی اللہ عنہ تھے۔ اور اگلا سوال ہے، وہ کون سی انسانی شکل کی خاتون ہیں کہ جن کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی حور کہا ہے؟ جواب: حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کو۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ وہ کون سے اللہ تبارک و تعالی کے نبی ہیں کہ جن کا تخت ہوا میں ہوتا تھا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت ہوا میں ہوتا تھا۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی رخصتی نکاح کے کتنا عرصہ بعد ہوئی؟ جواب: حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی رخصتی نکاح کے 4 سال بعد ہوئی۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید میں رزق کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے کتنی بار کیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں رزق کا ذکر 119 بار کیا گیا ہے۔ اور اگلا سوال ہے، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کے عرش مبارک کو کتنے فرشتوں نے اٹھا رکھا ہوگا؟ جواب: قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کے عرش مبارک کو 8 فرشتوں نے اٹھا رکھا ہوگا۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ جنت کے دروازے کی کنڈی سب سے پہلے کون کھٹکھٹائیں گے؟ جواب: حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ یاسین میں کل کتنے حروف ہیں؟ جواب: سورہ یاسین میں کل 3000 حروف ہیں۔ دوستو، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔